वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम टू क्रिसमस सीजन। जी हाँ, क्रिसमस का बाकायदा आगाज़ पूरी दुनिया में हो चुका है। पाकिस्तान भी इसमें शामिल है, हम सब इसमें शामिल हैं और खुदा का बहुत ज़्यादा शुक्र है कि इस बार फिर हम ज़िंदा हैं। खुदा ने हमें ज़िंदगी दी है ताकि हम यीशु मसीह के जन्मदिन को भरपूर अकीदत के साथ, एहतराम के साथ और ख़ानदानी और कलीसियाई खुशियों के साथ इसको मना सकें। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि रीजंस फॉर द सीजन क्या है, यानी इस सीजन की क्या वजूहात हैं कि हम हर साल इसको मनाते हैं ना। हर साल हम बड़े जोश और एहतराम से मनाते हैं और इंसानी फितरत है कि इंसान कोई भी काम जब बार बार करता है तो वो बोर हो जाता है, उकता जाता है। लेकिन क्या वजह है कि जैसे ही नवंबर का लास्ट वीक आता है तो क्रिसमस वाइब्स आना शुरू हो जाती हैं और एक अजीब सा जोश और वलवला हमारे अंदर आ जाता है। ना सिर्फ शख्सी तौर पर बल्कि ख़ानदानी तौर पर और कलीसियाई तौर पर तो अजीब एक समा बन जाता है कि क्रिसमस आ रहा है, हमने इसकी तैयारियां करनी है। तो क्या वजूहात हैं, आज हम चंद एक वजूहात पर गौर करेंगे। गो के बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन चंद एक वजूहात इस थोड़े से वक्त में, छोटी सी वीडियो में मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। और अगर आपके पास भी क्रिसमस को मनाने की, हर साल उसी अकीदत और जोश में रहने की कुछ वजूहात हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर उनको मेरे साथ शेयर कर सकते हैं ताकि ना सिर्फ मैं जान पाऊँ बल्कि और भी बहुत सारे मसीही बहन भाई उसको जान पाएँ। तो इससे पहले कि हम इन वजूहात पर गौर करें, रीजंस पर गौर करें जो सीज़न की हैं, आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि मुझे पता है कि आज पहली बार आप चैनल पर आए हैं। तो चैनल पर आने का ये थोड़ा-सा फ़र्ज़ बनता है कि आप ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर दें और शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट भी ज़रूर दे दें। तो जो पहली वजह है कि हर साल हम उसी जोश बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा जोश में इस क्रिसमस को मनाते हैं। वो वजह है कि यीशु मसीह ज़िंदा हैं। यीशु मसीह मुकाशफा की किताब में कहते हैं कि देख मैं अब्दुल आबाद ज़िंदा हूँ। तो जो जन्मदिन है या बर्थडे है, सालगिरह है, वो जिंदों की मनाई जाती है। तो यीशु मसीह हमारे लिए जिंदा हैं, बल्कि पूरी दुनिया के लिए जिंदा हैं। तारीख इस बात की गवाह है कि यीशु मसीह जिंदा हैं और हम उनका जन्मदिन जो है वो मनाते हैं। इस दुनिया में उनकी पहली आमद को हम भरपूर तौर पर रूहानी अकीदत के साथ, खुशी के साथ हम उसको सेलिब्रेट करते हैं और ये पहली वजह है क्रिसमस की। दूसरी वजह है कि हम जितने भी दुनिया के लोग हैं जिन्होंने ये तजर्बा किया है कि फजल और सच्चाई खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से हमें मिली है। यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 14वीं आयत हमें ये सिखाती है कि कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर वो हमारे दरमियान रहा। तो जब खुदा हम इस लायक नहीं थे कि खुदा हम पर रहम करता, ये उसका फजल हुआ है और उसने सच्चाई के वसीले से हम पर हम ये फजल किया है और सच्चाई यीशु मसीह है। तो हर साल जो लोग इस बात का तजर्बा कर चुके हैं कि उन पर फजल हुआ है, वो इस दिन को बहुत ज्यादा खुशी और अकीदत के साथ मनाते हैं। और ना सिर्फ ये दिन जो है इसी दिन पर खुशी मनाई जाती है, बल्कि पूरा साल जो ईमानदार हैं, जो खुदा के लोग हैं, वो दूसरों के साथ इस खुशी को बांटते हैं, शेयर करते हैं और पूरे साल में बहुत सारे लोग मसीह यीशु को अपना निजात दहिंदा मानते हैं और फजल और सच्चाई का तजर्बा करते हैं। तो इस तौर से ये दूसरी रीज़न है कि हम क्रिसमस को इतनी अकीदत के साथ मनाते हैं कि खुदा ने हम पर फजल किया है, हम पर सच्चाई को ज़ाहिर किया है। और जो तीसरी रीज़न मेरे ख़्याल में है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, पावरफुल है कि मुकाशफा की किताब में ही हम पढ़ते हैं कि जब दुनिया का खात्मा हो जाएगा और हम एटर्निटी में दाखिल हो जाएंगे, तो वहाँ पर कौमें, उम्मतें, कबीले जो हैं वो सब मिलकर खुदा की हम्द और सिताइश करेंगी। तो इस तौर से खुदा की मोहब्बत का इस दुनिया में रहते हुए हर एक कौम में से, हर एक उम्मत में से, हर एक कबीले में से इंसान जो हैं वो उसकी मोहब्बत का तजर्बा कर रहे हैं, उसकी ज़ात का तजर्बा कर रहे हैं
اور جیسے جیسے وہ تجربہ کرتے جاتے ہیں وہ اس گروہ میں شامل ہوتے جاتے ہیں جو ایٹرنٹی میں خدا کی حمد کرتی ہوئی مکاشفہ کی کتاب میں ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ اور یوحنا 3 باب اس کی 16ویں آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ تو یہ بیٹا جو ہے یہ آج میرے آپ کے لیے بلکہ تمام دنیا کے لیے اپنی محبت کو اور اپنی اپنی روشنی کو، اپنی سچائیوں کو لے کر اس دنیا میں جب آیا تو ہم اس کا جنم دن اسی لیے بہت عقیدت اور احترام کے ساتھ مناتے ہیں۔ تو چوتھی جو وجہ ہے وہ میرے خیال میں وہ بھی بہت زیادہ اہم اور اسٹرانگ ہے کہ مسیح یسوع کرسمس پر یعنی بڑے دن پر جب ہم ان کی اس جنم دن کی یاد کو مناتے ہیں تو یہ ان کی پہلی آمد ہے، لیکن یسوع مسیح اپنی دوبارہ آمد میں آئیں گے۔ تو جب ایک پورا سال ہم یسوع مسیح کی پہلی آمد میں گزارتے ہیں تو سال کے اختتام پر جب ہم کرسمس مناتے ہیں تو ہم اس بات کو یاد کرتے ہیں کہ یسوع مسیح پہلی آمد میں آئے، اور اب ہم اور زیادہ قریب ہو گئے ہیں کہ یسوع مسیح اپنی دوسری آمد میں ایک بادشاہ کے طور پہ، ایک منصف کے طور پر آئیں گے، اور پھر اپنے لوگوں کو جو یسوع مسیح کے لوگ ہیں وہ ان کو لے کر آسمان پر چلے جائیں گے اور وہاں پر ہمیشہ کی خوشی اور شادمانی ہوگی۔ تو اس بات کے لیے بھی ہم خوشی مناتے ہیں، ہم اس کرسمس کے تہوار کو مناتے ہیں، اور یہ ایک بہت اہم وجہ ہے۔ پھر پانچویں جو وجہ ہے وہ یہ کہ یسوع مسیح گناہ سے آزاد کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے، اور ہم جنہوں نے تجربہ کر لیا ہے کہ ہم گناہ سے آزاد ہو گئے ہیں، ہمیں گناہوں سے نجات مل گئی ہے، کیونکہ یسوع مسیح جب پیدا ہونے والے تھے تو آپ کو یاد آ رہا ہوگا کہ فرشتہ جب مقدسہ مریم کے پاس آتا ہے تو ان سے کہتا ہے کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ تو یسوع مسیح کے سوا کوئی اور گناہوں سے نجات نہیں دے سکتا۔ یسایہ نبی بھی بہت 100 سال پہلے اس بات کی پیشن گوئی کرتے ہیں کہ وہ لوگ جو موت اور اندھیرے کی وادی میں بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بڑی روشنی دیکھی، اور پھر یوحنا کی انجیل بھی ہمیں بتاتی ہے کہ نور تاریکی میں آ کر چمکا۔ تو تاریکی جو ہے گناہوں کی تاریکی تھی جس میں وہ نور چمکا، اور جب میری زندگی میں، آپ کی زندگی میں یہ نور چمکا ہے تو پھر یہ بہت سارے لوگوں کی زندگی کے اندر بھی چمکا ہے اور چمکتا رہے گا جب تک یسوع مسیح دوبارہ آ نہیں جاتے۔ اور یہ ایک بہت بڑی ریزن ہے اس کرسمس کو منانے کے لیے، بلکہ ہر سال کرسمس کے لیے وہی جوش، وہی ولولہ حاصل کرنے کے لیے۔ تو آخری جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ ان ساری باتوں کے لیے ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، پورے سال کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، جو کچھ خدا نے ہماری زندگیوں کے اندر کیا ہم اس کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور اگر ہم پرانے عہد نامے میں عیدوں کو دیکھیں تو وہاں پر خدا نے جو عیدوں کا حکم دیا تھا منانے کے لیے، تو اس کی مین ریزن یہی تھی کہ وہ خدا کے لیے شکر گزاری کرتے کہ خدا نے ان کے لیے کیا کیا بڑے بڑے کام کیے ہیں، ان کو کس طرح سے خدا نے سنبھالا ہے سارا سال۔ تو ہم یہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے کہ جب ہم کرسمس مناتے ہیں تو ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اوپر جتنی بھی ریزنز میں نے بیان کی وہ ان کو شامل کرتے ہیں، اور ڈھیروں اور بہت سارے ریزنز ہیں جن کو ہم شامل کرتے ہیں اور یہ کرسمس کا تہوار مناتے ہیں۔ اور اگر آج سے پہلے آپ نے یسوع مسیح کا ذاتی طور پر تجربہ نہیں کیا ہے تو اس کرسمس پر ضرور یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانیے، اپنے دل کا دروازہ کھولیے تاکہ وہ آپ کی زندگی میں آئے، آپ کے دل کے اندر آئے اور آپ کو عجیب اطمینان اور خوشی سے بھر دے۔ اور جب آپ کرسمس منائیں تو عجیب طرح کا ولولہ، عجیب طرح کا جوش اور عجیب طرح کی شادمانی، نجات کی شادمانی آپ کے ساتھ رہے۔ میری دعا ہے کہ یہ کرسمس آپ کے لیے بہت ڈھیروں خوشیاں لے کر آئے، یہ سیزن پورا جو ہے اس میں آپ خداوند یسوع مسیح کی ذات کا تجربہ کر سکیں، ان کی محبت کا تجربہ کر سکیں۔ چینل پر آنے کا شکریہ۔ ہم اسی طرح سے کرسمس کی جو مختلف ٹاپک پر ویڈیوز ہیں وہ دیکھیں گے اور میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور مجھے امید ہے کہ آپ اسی طرح چینل پر آتے رہیں گے۔ گاڈ بلیس یو۔